बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इस व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि अमेरिका पाकिस्तान के जौहरी निज़ाम पर जो उंगलियां उठा रहा है, पाकिस्तान इसका जवाब किस तरह से देगा। पाकिस्तान ने क्या हिकमत अमली बनाई है, क्या कुछ किया जाएगा पाकिस्तान की जानिब से, क्योंकि एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी गई है। पाकिस्तान को खतरनाक तरीन मुल्क करार दिया गया है। तमाम लीडर्स इस पे बोले हैं। अब बाकायदा तौर पर हिकमत अमली बना दी गई है। तो मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान क्या कुछ करने जा रहा है अमेरिका के हवाले से। दूसरी जो प्रोग्राम में स्टोरी शामिल करेंगे इस व्लॉग में, वो मरियम नवाज और इमरान खान की आपस में जो लड़ाई हुई है स्टेटमेंट के बाद, वो मैं आपके सामने रखूंगा। और तीसरी बिलावल भुट्टो जरदारी का वो बयान है जो कि इंतहाई, आप सुनेंगे तो आप खुद भी हंसने लग जाएंगे कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो फॉरेन मिनिस्टर हैं हमारे, वो क्या ऐसा बयान दे सकते हैं। क्या ये सेंसिटिविटी को उन्होंने भांपा नहीं है इस मामले की, क्यों ऐसा गैर मुनासिब बयान दिया गया है। वो बयान लाजमी सुनिएगा मैं जो आपको सुनवाने वाला हूं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं, अपनी फीडबैक से जरूर आगाह करें मुझे, मैं उसके अकॉर्डिंगली चलने की कोशिश करता हूं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं, मैंने आपको पिछली वीडियो में एक्सप्लेन किया कि अमेरिका ने ये बयान आखिर दिया क्यों है। इसके पीछे 48 सफ़े पर मबनी जो एक रिपोर्ट है जो स्ट्रैटेजिक सिक्योरिटी कम्युनिकेशन के हवाले से है, उनकी एक नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से है, वो मैंने उस वीडियो में एक्सप्लेन की थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो वीडियो देख लें, क्योंकि ये वीडियो उसी का तसलसल है। बात का आगाज करते हैं कि पाकिस्तान किस तरह से जवाब देगा और पाकिस्तान के तमाम लीडरों की जानिब से किस तरह के रिस्पॉन्सेज आए हैं इस तमाम मामले पर, क्योंकि ये हमारी खुद मुख्तारी और सलामती का मामला है और उस पर जो है उंगली उठाई गई है वर्ल्ड सुपर पावर की जानिब से। क्या पाकिस्तान इस कैपेबल है कि जवाब दे, किस तरह से डिप्लोमेटिकली जवाब दिया जा सकता, इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इमरान खान वो वाहिद अभी राइट नाउ करंट पॉलिटिकल सिनेरियो में लीडर हैं जिन्होंने बाकायदा तौर पे अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर जो है बात की भी थी, एब्सोल्युटली नॉट भी कहा था। और अब जो स्टेटमेंट आई है इमरान खान की जानिब से, जो रद्द अमल दिया गया है, वो सबसे हार्श है। वो हार्श क्यों है? इमरान खान का और दीगर जो कायदीन है, सियासी कायदीन, नवाज शरीफ जिनमें शामिल हैं और बिलावल भुट्टो जरदारी, उनका रद्द अमल रख देता हूँ आपके सामने, वो देख लें और फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान क्या कुछ करने वाला है, पाकिस्तान ने हिकमत अमली क्या बनाई है, क्या प्लान है, हम किस तरह से चल रहे हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इमरान खान के जिन्होंने सबसे टाइमली और बड़ा अब्रप्टली जो है ये रद्द अमल दिया, उन्होंने अमेरिका से 2 सवालात पूछे हैं। वो सवाल कौन से हैं? अमेरिका से जो दो सवालात किए गए हैं वो एक एक करके मैं सामने रख देता हूं क्विकली। पहला सवाल उन्होंने ये किया कि आपके पास कहां से मालूमात है कि हमारा जौहरी जो प्रोग्राम है वो गैर महफूज है। बड़ा वैलिड क्वेश्चन है। दूसरा उन्होंने सवाल किया कि मैं जब प्राइम मिनिस्टर था तो मुझे ये पता था कि हमारा जौहरी प्रोग्राम सबसे ज़्यादा सेफ है और इस पर इसकी सेफ्टी और सिक्योरिटी के बारे में कोई कंसर्न्स नहीं है। अमेरिका तो दुनिया भर में जंगे करता रहा है। अमेरिका की जानिब से दुनिया भर में आपको पता है कि वॉर्स इनिशिएट की जाती रही हैं। तो वो किस तरह से पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि पाकिस्तान, जिसने कभी एग्रेशन शो नहीं किया न्यूक्लियर पावर होते हुए भी, कि उसका जो जौहरी हथियार का प्रोग्राम है वो गैर मुस्तहकम है, स्टेटमेंट दी गई है। तो इस हवाले से इमरान खान का जो रद्द अमल है वो बड़ा ब्लंट है और बड़ा टू द पॉइंट है कि वो अमेरिका को आंखों में आंखें डाल के कह रहे हैं कि ये क्यों किया गया है। इमरान खान ने अपने रद्द अमल में नाज़रीन बाकायदा तौर पर यह भी कहा है कि ये हुकूमत, जो मौजूदा हुकूमत है, ये अपने मामलात दुरुस्त करने जा रही थी, लेकिन क्या हुआ, इन्होंने मामलात तो इस लेवल तक बिगाड़ दिए कि स्टेटमेंट, हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम खतरे में पड़ गया, उसके हवाले से स्टेटमेंट्स आ रही हैं। इस पर मरियम नवाज ने रद्द अमल दिया और आपस में एक, आप कह रहे हैं, स्टैंड ऑफ हुआ है। वो स्टैंड ऑफ क्या है वो भी आगे चल के बताते हैं, लेकिन पहले आपको नवाज शरीफ का रद्द अमल बता देते हैं। नवाज शरीफ ने थोड़ा सा बैकफुट पे खेला और उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान का एटमी निज़ाम है वो बड़ा महफूज है, और उसके साथ उन्होंने कहा कि हम राइट रखते हैं कि कोई भी हमारे टेरिटरी, हमारी सॉवरेनिटी पर हर्फ उठाए या उस पर कोई हमलावर हो तो हम अपना प्रोटेस्ट करें, लफ्ज़ी तौर पे हमलावर हो तो हम अपना प्रोटेस्ट करें, और ये हक हम महफूज रखते हैं। तो ये एक मैयड रिस्पॉन्स दिया गया है, कोई आगे फ्रंट फुट पे निकल के नहीं खेला गया नवाज शरीफ की जानिब से। हाँ, मरियम नवाज ने इमरान खान को टैग किया, उनकी ट्वीट को टैग किया, और साथ उन्हें मरियम नवाज की जानिब से कहा गया कि ये कितना छोटा आदमी है कि जो कि मुल्की मामलात पर भी पॉलिटिक्स कर रहा है। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि दिस इज़ नॉट द टाइम कि हम आपस में लड़ें, और ये तो टाइम है कंट्री को डिफेंड करने का, और इमरान खान इसमें भी पॉलिटिक्स कर रहे हैं। और उन्होंने कहा कि शेम ऑन यू। तो ये जो छोटा स्टैंड ऑफ हुआ है, एक तो देखें, इमरान खान साहब वो शख्स हैं कि जिन्होंने एब्सोल्युटली नॉट
اس ٹائم کہا تھا جب کہ اڈے مانگے گئے تھے، اور ایگزیکٹ اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ کیا صورتحال ہوئی. یہ جو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ رجیم چینج کا ایک آپریشن ہوا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ کو رائٹ ناؤ فوکس یہ کرنے کی ضرورت ہے کہ حکومت ان کی ہے. ان کی حکومت میں ایک بہت بڑی بات آئی ہے، اور وہ بات کیا ہے کہ ایک امریکی صدر کی جانب سے ڈائریکٹلی پاکستان کو اٹیک کیا گیا ہے، ڈائریکٹلی پاکستان کو خطرناک ملک قرار دیا گیا ہے. تو آپ کی فارن پالیسی کہاں ہے؟ عمران خان کی فارن پالیسی پہ تو آپ کہتے ہیں، عمران خان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اٹیک کیے ہیں، عمران خان نے ملک کا نہیں سوچا. تو آپ کی فارن پالیسی کہاں ہے؟ کہ تو آپ کے دور میں اسٹیٹمنٹ آئی ہے، آپ کس طرح سے رد عمل دے رہے ہیں؟ اس رد عمل پہ ہی بات کریں گے کہ بلاول بھٹو زرداری کی وہ اسٹیٹمنٹ جو میں کہہ رہا ہوں انتہائی مضحکہ خیز ہے، وہ آپ ذرا سنیں گے تو آپ خود بھی حیران رہ جائیں گے. بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ میرا خیال سے یہ غلط فہمی سے بائیڈن نے جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں اسٹیٹمنٹ دے دی ہے. یار یہ غلط فہمی سے امریکی پریزیڈنٹ ایک فنڈ ریزر کمپین میں بات کر رہا ہے، وہ کیا غلط فہمی سے بات کرے گا؟ اور دوسرا انہوں نے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کا اس اسٹیٹمنٹ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ اپنی جگہ رہیں گے. اسٹیٹمنٹ انہوں نے دے دی، البتہ یہ بے اثر ہے. یعنی امریکی پریزیڈنٹ کی اسٹیٹمنٹ بے اثر ہے. پاکستان اور امریکہ کے تعلقات آگے اچھے ہونے جانے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں ہم اس کے لیے مزید کام کریں گے. آر یو ٹیلنگ می اے جوک؟ مطلب ایک فارن منسٹر ہمارا یہ کہہ رہا ہے کہ اس اسٹیٹمنٹ کی جو ہے غلط فہمی کی بنیاد پہ دے دی ہے. پہلی بات یہ امریکی پریزیڈنٹ جس کی تقریر پالیسی ساز لکھتے ہیں وہ غلط فہمی کی بنیاد پر کوئی چیز نہیں کہتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے فارن افیئرز امریکہ کے، جب میں ایک ویلاگر، مجھے پتہ ہے کہ ان کی فارن جو ان کی سیکیورٹی پالیسی آئی ہے اس میں پاکستان کا ذکر تک نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ پاکستان کو کنسیڈر ہی نہیں کر رہے ہیں، کسی کھاتے میں ہی نہیں لا رہے ہیں. دیٹس وائی بیان دیے جا رہے ہیں. وہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کو چائنا سے آئسولیٹ کریں اور سی پیک والا کام روکیں، اس کے پروجیکٹ کو ٹرانسپیرنٹ بنائیں. تو یہ بلاول بھٹو زرداری کو اس حوالے سے کہنا چاہیے تھا، بات کرنی چاہیے تھی، ایک ہارش رسپانس دینا چاہیے تھا. ہارش رسپانس ان سینس یہ تو دے رہے ہیں کہ وہ ڈیمانڈس کر رہے ہیں، اور باقاعدہ طور پہ امریکی سفیر کو اب بلایا جائے گا، امریکی سفیر کو بلا کر جو ہے اس سے احتجاج ریکارڈ کرایا جائے گا. اور پاکستان کہتا ہے کہ یہ اسٹیٹمنٹ اس کی سوورینٹی کے خلاف ہے، لہٰذا امریکی سفیر کو طلب کیا گیا اور ان کو جو ہے ان کے خلاف جو ہے صدر کے خلاف جو اسٹیٹمنٹ، صدر نے جو پاکستان کے خلاف سٹیٹمنٹ دی ہے اس پہ باقاعدہ طور پر احتجاج ریکارڈ کرایا جائے گا. لیکن ساتھ بلاول بھٹو زرداری جو سپورٹنگ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ ہم مزید تعلقات بہتر کرنے کے لیے غور کر رہے ہیں، تو اس پہ بہت زیادہ کنسرنز ریز ہو رہے ہیں، اس پہ بہت زیادہ سوالات کھڑے ہو رہے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب آپ کس طرح سے یہ بات کر رہے ہیں؟ آپ کی سٹیٹمنٹ ہی اتنی لاجیکل ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں ہم تعلقات مزید بڑھائیں گے، اور دوسرا ملک آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ ایک خطرناک ترین ملک ہیں. تو یو نیڈ ٹو ری وزٹ یور ریلیشن ود یو ایس. اور عمران خان صاحب جو کہتے تھے کہ ہم آپ کے پارٹنر، اسٹریٹجک پارٹنر تب تک ہیں جب تک ہمارا بھی انٹرسٹ ہے، اگر ہمارا انٹرسٹ نہیں ہوا تو ہم آپ کے پارٹنر نہیں ہیں. ایگزیکٹلی یو ایس نے یہ بات کی ہے جو انہوں نے سیکیورٹی اپنی جو اسٹریٹجی نکالی ہے اس میں کہا کہ اگر آپ یو ایس کے ساتھ ہیں تو ٹھیک ہے، ادروائز ہم آپ کو کسی گنتی میں کاؤنٹ ہی نہیں کرتے ہیں. تو عمران خان کی میں سمجھتا ہوں کہ بہت حد تک جو انٹرنیشنلی معاملات میں انڈرسٹینڈنگ ہے وہ بہت بہتر ہے، اور وہ میڈ رسپانس اور ایک اگریسو رسپانس دیکھنے میں بڑے بہترین ہیں ایز کمپیئر ٹو ادر لیڈرز. ہم ان پہ بھی ایز سچ آپ کے سامنے چیزیں ضرور رکھیں گے، آپ اپنی رائے سے آگاہ کریں کہ کرٹیسزم بنتا ہے یا نہیں، بلاول بھٹو زرداری کا میڈ رسپانس تھا یا نہیں. اپنی رائے ضرور دیجیے. قبر زدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. فی الحال کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.